खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। चौदह नेशन की जन्म से यकूब सैमुअल। आज हम इसी तरह आगे बढ़ते हुए मरकस 7 बाब उसकी पहली 13 आयत का मुताला करेंगे। इसका उन्वान है बाउदाद की रवायात पर चलना या उसको तोड़ना। इसकी पहली 2 आयत का मुताला करेंगे। मरकस 7 उसकी पहली आयत का मुताला करेंगे। फिर फरीसी और बाद फकिया उसके पास जमा हुए, वो यरूशलेम से आए थे। आयत का मुताला करेंगे। और उन्होंने देखा कि उसके बाद शागिर्द नापाक यानी बिन हाथों से खाना खाते, बिन हाथ धोए हाथों से खाना खाते हैं। ये अजीजों, ये लोग फकी फरीसी, एक बड़ा वफ्द कह ले, बहुत सारे लोग, इन्होंने बहुत सारी बातें यीशु के बारे में, यीशु के शागिर्दों के बारे में सुनी हुई थी। ये पूरा एक वफ्द यरूशलेम से या गलील में या नासरत में ये लोग आए और यीशु को स्पेशल इन्होंने शिकायत की। कहने लगे कि ये तेरे शागिर्द बिन हाथ धोए खाना खाते हैं। और उन्होंने बड़ा इल्ज़ाम लगाया कि ये क्या करते हैं कि हमारी रवायात के मुताबिक ये काम नहीं करते। तीसरी आयत में देखते हैं, क्योंकि फरीसी और सब यहूदी बुजुर्गों की रवायात के मुताबिक जब तक अपने हाथ खूब धो ना लें नहीं खाते। चौथी आयत का मुताला कर लेते हैं। और बाजार से आकर जब तक गुस्ल ना कर ले नहीं खाते। और बहुत सी और हाथों के और बहुत सी और बातों के जो इनको पंचाई हैं पाबंद हैं, जैसे प्यालों और लोटों और तांबे के बर्तनों को धोना। अजीजों, ये लोग जब ये बाजार में जाया करते थे या घर से बाहर जाया करते थे, घर में आकर ये नहाते थे, हाथ धोते थे और फिर खाना वाना खाते थे। यहाँ फिर वो कुछ और ऐसा करते, ये बाहर से कुछ नहीं खाते थे। और ये जो इनके लोटे और तांबे के ये बर्तन होते थे, इनको बड़े खूबसूरत तरीके से साफ शफाफ और धोते थे ताकि उनमें किसी किस्म की नापाकी ना हो। अजी तो जैसा कि उन दौरों में भी, इस दौर में भी जब चलते फिरते इंसान खाना खाता है, बाज़ार से खाना खरीदता है या कहीं से खाता है, तो वो हाथ तो नहीं धो सकता, लेकिन वो चलते फिरते ही खाने को खाया जाता है। और ये यहूदी दस्तूर के मुताबिक जब तक हाथ ना धोए जाएं, ये खाने को नहीं हाथ लगाते, ना खाते हैं। और ये सुबह काम पर जब हो तो शाम को जब घर आने के बाद ये अच्छी तरह गुस्ल लेते हैं ताकि अपने आप को पाक करें और फिर टेबल पर बैठकर खाना खाएं। इसी तरह आगे बढ़ते 5वीं आयत का मुताला करेंगे। पास फरीसी और फकीयों ने उससे पूछा, क्या सबब है कि तेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायात पर नहीं चलते बल्कि नापाक हाथों से खाना खाते हैं? यीशु को उन्होंने सवाल किया, यीशु के पास उन्होंने ये क्वेश्चन रख दिया, क्या बात है कि ये तेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायात पर नहीं चलते और ये हाथ धोए बगैर खाना को खाते हैं? तो अजीजों, ये बहुत सारे सवालात लेकर आए थे यीशु के पास। ये हर वक्त यीशु के चौगिर्द ही रहते थे और यीशु के शागिर्दों के पीछे रहते थे। कोई उनके हाथ को ऐसी चीज़ लगे जिसके ऊपर ये तानाज़नी और बात कर सके और इनको कह सके कि ये क्या करते हैं, क्योंकि ये हमारी रवायत के मुताबिक नहीं करते। ये अपने आप को नापाक करते हैं, अपने आप को, अपने खाने को नापाक करते हैं। खाना भी हाथ धोए बगैर खाते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि यीशु के शागिर्द और यीशु हर वक्त वो फील्ड में रहते थे, हर वक्त चौराहों में रहते थे, हर वक्त वो खेतों से गुजरते थे, हर वक्त पहाड़ों से गुजरते थे। किसी और शहर में, कभी किसी और शहर में, कभी किसी और गांव में जाया करते थे।
راستے میں جب کبھی ان کو فروٹ نظر آئے تو فروٹ بھی کھایا جاتا تھا، راستے میں ہی فروٹ کو کھاتے تھے، یا گندم کی بالیاں توڑ توڑ کر بھی یہ کھایا کرتے، ہاتھوں سے مسل کر کھایا کرتے تھے۔ وہاں پر کوئی ایسا دستور نہیں تھا کہ وہ پانی سے ہاتھ کو دھویا جائے، لیکن وہ جب ان کو بھوک لگتی تھی وہ کھانے کو کھاتے تھے۔ اسی طرح ایک آیت کو میں رکھنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے، خروج 30 اور اس کی 19 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ اور ہارون اور اس کے بیٹے اپنے ہاتھ پاؤں اس سے دھویا کرتے تھے۔ اسی طرح آگے بڑھتے ہوئے اس کی 20 آیت کا بھی مطالعہ کرتے ہیں۔ خیمہ اجتماع میں داخل ہوتے وقت پانی سے دھو لیا کریں تاکہ ہلاک نہ ہو، یا جب وہ قربان گاہ کے نزدیک خدمت کے واسطے یعنی خداوند کے لیے سوختی قربانیاں گزرانے تو سوختی قربانیاں چڑھانے کو آئیں۔ یہاں پر دو چیزیں ہیں، ہارون کے شاگرد، ہارون کے بیٹے، یہ لاوی قبیلے میں سے تھے، یہ موسیٰ نے ان کو مقرر کیا تھا۔ موسیٰ کی طرف سے ان کے اوپر حکائم حکم دیا گیا تھا کہ یہ اگر خیمہ اجتماع کے اندر جائیں، وہ پاک جگہ پہ جائیں تو اپنے آپ کو دھوئیں، پاک صاف کریں، قربان گاہ کے نہائیں دھوئیں، اور پھر اگر سوختی قربان نہانے دھونے کے بغیر نہ جائیں تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ پاک مقام کے پاس جا کے مارے جائیں۔ یہ وہی روایات بنی اسرائیل کے لوگ لیے پھرتے ہیں، اور ان کو انہوں نے عام روٹین میں بھی روایات کو انہوں نے نصب کر لیا، یا اس کو بنا دیا کہ یہ قوانین بنا دیا کہ عام روٹین میں بھی اگر کوئی لوگ کھانا ہاتھ دھوئے کھائیں تو اس کے اوپر کوسچن کھڑا ہو جاتا ہے۔ تو انہوں نے بہت سارے ایسے قوانین بنائے ہوئے ہیں۔ اسی طرح آگے بڑھتے ہوئے ایک اور آیت کا مطالعہ کریں گے، خروج کی کتاب اس کا 40 باب اس کی 12 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ دیکھیں وہاں کیا لکھا ہے، اور ہارون اور اس کے بیٹوں کو خیمہ اجتماع کے دروازوں پر لا کر ان کو پانی سے غسل دلایا جاتا تھا، کیونکہ وہ کہانت کرتے تھے۔ خیمہ اجتماع کے باہر دروازے پر ان کے لیے ایسا انتظام کیا جاتا تھا کہ ان کو غسل دلایا جاتا، ان کو پاک کیا جاتا، ان کو پاک صاف کیا جاتا، تاکہ وہ خیمہ اجتماع کے اندر جائیں اور وہ اپنی کہانت کا کام کو وہ کرے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ ناپاکی کی حالت میں جائیں وہ مارے جائیں۔ اور تو یہ ساری باتیں بنی اسرائیل کے لیے، تو خیمہ اجتماع کے لیے موسیٰ نے کہی تھی، عام روٹین کے لیے تو نہیں کہی تھی، لیکن انہوں نے عام روٹین کے بھی اوپر اپنے ایسے قوانین بنا لیے تاکہ وہ لوگوں کے اوپر انہوں نے تھوپنا شروع کر دیے کہ ہم اسی طرح اپنی زندگی کو بسر کریں گے۔ یہ قوانین ہماری بنی اسرائیل قوم، یہودی قوم کے لیے یہ فرض ہے کہ اپنے ہاتھ پاؤں دھوئے جائیں۔ اسی طرح ہم آگے بڑھتے ہوئے زبور 24 اس کی 3 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ وہاں داؤد بادشاہ اپنے زبوروں میں کیا بیان کر رہا ہے، خداوند کے پہاڑ پر کون چڑھے گا اور اس کے مقدس مکان پر کون کھڑا ہوگا۔ اس کی 4 آیت کا بھی مطالعہ کرتے ہیں۔ اور وہی جس کے ہاتھ صاف ہیں اور جس کا دل پاک ہے، جس نے بطلان پر دل نہیں لگایا اور مکر سے قسم نہیں کھائی۔ داؤد بادشاہ کیا کہہ رہا ہے، وہی جس کے ہاتھ صاف ہیں اور اس کا دل پاک ہے، اس نے بطلان پر دل نہیں لگایا، وہی لوگ جو پاک دل ہیں، یا وہی لوگ جس کے ہاتھ صاف ہیں، نہ رشوت میں، نہ خون ریزی میں، نہ اور برے کاموں میں، نہ زناکاری میں، نہ اور جھوٹی بات گڑنے کے اندر، وہ لوگ وہی خدا کے اس پہاڑ پر وہ پاک لوگ جائیں گے۔ وہ اس لیے نہیں کہا کہ آپ ہاتھ دھو لیں، نہا لیں، اچھے پاک صاف ہو جائے تو وہی جائیں گے۔ خداوند نے ہمارے اور آپ کے دل کو دیکھنا ہے کہ وہ پاک ہے، صاف ہے، اس کے ہاتھوں میں کیا ہوا ہے، یہ کسی کے ساتھ بے انصافی تو نہیں کرتا، کوئی حرام کاری تو نہیں کرتا، یا کوئی اور برے کام تو نہیں کرتا، یا لالچ نہیں کرتا، یا اور
طرح طرح کی یہ گناہوں میں مبتلا تو نہیں ہے، وہی جس کے ہاتھ صاف ہے، دل پاک ہے۔ دل پاک تو اسی کا ہو سکتا ہے جس کے دل میں بدی نہیں ہے، جس کے دل میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، تو وہی خداوند کے اس پہاڑ پر چڑھ سکتا ہے۔ اسی طرح آگے بڑھتے ہوئے مرکز 7:6 کا مطالعہ کریں گے۔ اس نے ان سے کہا، یسایہ نے تم ریاکاروں کے حق میں کیا خوب نبوت کی، جیسا کہ لکھا ہے کہ یہ لوگ ہونٹوں سے تو میری تعظیم کرتے ہیں لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں۔ یسایہ نبی نے پہلے ہی کہہ دیا تھا، ہزاروں سال پہلے ہی کہہ دیا تھا، بنی اسرائیل کے متعلق کہہ دیا تھا، فقیوں کے متعلق کہہ دیا تھا، کاہنوں کے متعلق کہہ دیا تھا کہ یہ ان کے ریاکاروں کے لیے وہ نبوت کر رہا ہے کہ ان کے ہونٹوں سے تو میری تعظیم کرتے ہیں لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں۔ اسی طرح زندگی میں بہت سارے لوگ خداوند کہتے ہیں، خداوند کے لیے گیت گاتے ہیں، زبور گاتے ہیں، اور چرچز میں جاتے ہیں اور بڑے ادب سے اپنے آپ کو پاک صاف کر کے چرچز میں جاتے ہیں، لیکن ان کے دل صاف نہیں ہوتے، ان کے ہونٹوں سے بدی نکلتی ہے، وہ ایک دوسرے کے خلاف ہوتے ہیں۔ وہ چرچز میں جاتے ہیں، جھکتے ہیں، لیکن وہ اپنے آپ کو ہمبل نہیں کرتے، اپنے آپ کو اچھے طریقے سے زندگی گزارتے لوگوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، اور اپنے معاشرے میں ان کی زندگی میں بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ جو کہ چرچ میں تو 1 گھنٹے کے لیے جاتے ہیں، جا کے خداوند کے آگے جھکتے ہیں، لیکن ان کے دل میں کیا ہے، دل میں کیا برائی چل رہی ہے، دل میں کسی کے لیے کیا سجے، چرچ میں عبادت کرنے کے بعد ہی برائیاں کرنی شروع وہ جو میسج ہوتا ہے، جو پیسج ہوتا ہے، اس کو چرچ کے بعد ہی لوگ بول جاتے ہیں، ہونٹوں سے تعریف کرتے ہیں، ہونٹوں سے گاتے ہیں، بجاتے ہیں، میوزک کرتے ہیں، تو بھی ان کے دل صاف نہیں ہوتے۔ اسی طرح بنی اسرائیل کے لیے بھی کہا گیا تھا کہ ہونٹوں سے تو بڑے عاجزی سے، بڑے اپنے آپ کو اپنے سروں پر وہ چیزیں باندھتے ہیں تاکہ ہمارا کانٹیکٹ خداوند کے ساتھ ہو، اور اچھے طریقے سے تعظیم کرتے ہیں، لیکن دل میں تو ان کے گندگی ہے، وہ بدی ہے، جس کی وجہ سے خداوند ان کی نہیں سنتا۔ مرکز 7:7 یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں کیونکہ انسانی حکام کی تعلیم دیتے ہیں۔ یہاں پر مرکز کی انجیل میں 7:7 میں کہہ دیا گیا ہے، یسوع کہتے ہیں کہ یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں، انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہیں۔ بہت سارے ایسی باتیں ہمارے چرچز میں، ہمارے سسٹم میں ہوتی ہے کہ وہ انسانی چیزوں کو زیادہ روج دیتے ہیں، روایات کو بڑھ بڑھ کر کہتے ہیں، لیکن ان کے دل خداوند کی طرف نہیں ہوتے، وہ صرف روایات پر ہی زور دیتے ہیں، اور وہ لوگوں کو اچھی طریقے سے وہ تعلیم نہیں دیتے جو کہ انسان کو تعلیم دینی چاہیے۔ اپنے دلوں کو پاک کرو، صاف کرو، اور جیسے کہ ابھی روزوں کے ایام چل رہے ہیں، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اپنے آپ کو خداوند کے حضور سنجیدگی سے جھکیں اور اپنے آپ کو پاک صاف کریں، اپنے دلوں کو پاک کریں اور خداوند کے حضور جھکیں۔ عزیزو، اسی طرح 8ویں آیت کا مطالعہ کریں گے۔ مرکز 7 اس کا 8ویں آیت، تم خدا کے حکم کو ترک کر کے آدمیوں کی روایت کو قائم رکھتے ہو۔ خداوند کا کلام کیا کہتا ہے؟ خداوند کے کلام میں کیا لکھا ہے؟ بہت ساری ایسی باتیں کلام مقدس میں لکھی ہیں کہ وہ تب تھی، وہ پوری زندگی کے لیے نہیں لکھی گئی تھی، کہ وہ تب تھی، تب ایسا کرنے کے لیے کہا گیا تھا، یا خاص مقام پہ کرنے کے لیے کہا گیا تھا۔ جیسے پاسبان ہے، پاسبان چرچز کے اندر جاتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، ان کو پاک صاف طریقے سے ہو کر وہ پلپٹ کے اوپر وہ سرمن دے اور اپنے آپ کو پاک رکھے، تو وہ ان کے لیے کہا گیا تھا، کہ یہ نہیں کہ سب کے لیے کہا گیا تھا۔ یہ قوانین کو ہمیں اور آپ کو
समझने की ज़रूरत है कि ये कवानीन कब और कैसे और क्यों दिया गया था। इसी तरह आगे बढ़ते 9वीं आयत का मुताला करेंगे। और उसने उससे कहा, तुम अपनी रवायात को मानने के लिए खुदा के हुक्म को बिल्कुल रद्द कर देते हो। रवायात, जो इंसान ने अपनी तरफ से बहुत सारे ऐसे रवायात बनाई हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें बनाई हुई हैं, उनको अरूज देने के लिए खुदा के असली कलाम को वो पीछे छोड़ देते हैं। और ये यीशु उनको ये अच्छे तरीके से, जो यरूशलेम से वो नासरत में या गलील में वो आए थे, इस टेंपल के अंदर ये सारी बातचीत हो रही थी और यीशु ने उनको अच्छे तरीके से समझा दिया। आज तो ये 10वीं आयत का मुताला करेंगे, क्योंकि मूसा ने फरमाया कि अपने माँ बाप की और अपने माँ की इज्जत कर, और जो कोई बाप या माँ को बुरा कहे वो ज़रूर जान से मारा जाए। ये मूसा की तरफ से कवानीन दिया गया था कि अपने माँ बाप की इज्जत कर। खुदावन ने 10 हुक्म दिए, उसमें भी कहा गया है अपने माँ बाप की इज्जत कर, अपने बाप की इज्जत कर, अपनी माँ की इज्जत कर, और जो नहीं करता वो जान से मारा जाएगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मैंने अपनी ज़िंदगी में देखे, अपने माँ बाप की बेअदबी करते हैं। अपने माँ बाप के जो उनकी बातें होती हैं, जो उन्होंने अपने बच्चों के लिए सोचा होता है, या उनके लिए कभी वो सख्त ज़ुबान बोलते हैं या कभी कोई ऐसी बात कहते हैं, बच्चे बुरा मनाते हैं कि ये हमारे माँ बाप क्या कहते हैं, क्योंकि अभी जदीद दौर चल रहा है। लेकिन माँ बाप तो माँ बाप ही होते हैं, चाहे वो बूढ़े हों, जवान हों, बच्चे बूढ़े भी हो जाएं, और वो अपने माँ बाप उनके ज़िंदा हो तो उनके लिए वो बच्चे ही होते हैं। तो माँ बाप का आदर्श, माँ बाप का हुक्म, माँ बाप की सारी बातें बच्चों को, बेटियों को, बेटों को माननी चाहिए कि वो ऐसा ना हो कि वो माँ बाप की वो बेइज्जती करें, माँ बाप को रद्द करें, ताकि खुदावन की तरफ से अनब्लेस्ड हो जाए, उनके ऊपर से ब्लेसिंग उठा ली जाए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने माँ बाप को हकीर जानते हैं। जब वो हकीर जानते हैं, जब वो बूढ़े होते हैं, उनके बच्चे उनके साथ इसी तरह ही करते हैं। 7:11 का मुताला करेंगे, मरकज़ 7:11। लेकिन तुम कहते हो कि अगर कोई बाप या माँ से कहे कि जिस चीज़ का तुझे मुझसे फ़ायदा पहुँच सकता था, वो कुर्बान यानी खुदा की नज़र हो चुकी है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं या बहुत सारे ऐसे बेटियां बेटे हैं, माँ बाप को किसी चीज़ की ज़रूरत है, घर के अंदर बूढ़े हो चुके हैं, उनको अच्छे खाने की ज़रूरत है, अच्छी मेडिसिन की ज़रूरत है, अच्छे खुराक की, हर तरह के कपड़े की, और चलने फिरने के लिए उनके जायज़ चाहिए। और जब वो बूढ़े हो जाते हैं तो बच्चे कहते हैं नहीं, ये आपके लिए नहीं है, ये तो हमने किसी को दे दी, या चर्च को दे दी, या किसी के लिए मखसूस कर दी, ये आपके लिए, आपकी ज़रूरत के लिए ये नहीं है, क्योंकि आपको इससे क्या फ़ायदा, अब तो बूढ़े हो चुके, आप कुछ नहीं कर सकते। लेकिन ये अपने माँ बाप की बेअदबी करते हैं, माँ बाप को बुरे तरीके से ट्रीट करते हैं। हमें अपने माँ बाप को, जब हमारा माँ बाप हमारे ऊपर जिंदा सलामत है, जो उनके मुंह से निकले उसको पूरा करें। और यही खुदावंद की ब्लेसिंग है, खुदावंद ने यही हुक्म किया आपके लिए, हमारे लिए। बड़े अहम आयत है 12वीं आयत, मरकज़ 7:12। तो तुम उसे फिर बाप या माँ की कुछ मदद करने नहीं देते। बहुत सारे ऐसे दुनिया में लोग भी हैं, या आपस में भी रिश्तेदार हैं, या बहुत सारे एक माँ बाप के कितने बेटे हैं, 4 बेटे हैं, 5 बेटे हैं, या ज़्यादा या कम हैं, लेकिन वो बेटे ये नहीं सोचते कि माँ बाप को की खिदमत करें। माँ बाप की वो कहते हैं नहीं, ये मेरी जॉब नहीं, तू करेगा, तू बड़ा है, तू करेगा। एक दूसरे के ऊपर अपनी जॉब को डालते हैं, वो टाल देते हैं सारी बातों को, कि ताकि माँ बाप की मदद ना करें और कुछ भी उनको ना दिया जाए। बहुत सारे ऐसे किस्से पड़े हैं दुनिया के अंदर, जो अपने माँ बाप को
लोग बेइज्जत करते हैं, यहाँ तक कि माँ बाप के बेहुरमती करते हैं, ना उनको अच्छा खाना देते हैं, ना उनके लिए अच्छा लिबास उनको दिया जाता है कि नहीं इसने कहाँ जाना है, ये घर में पड़ा रहेगा, ये खांसी कर रहा है, या ये बीमार है, ये है वो है। लेकिन हमें और आपको माँ बाप के लिए सब कुछ करना है जो उसके मुंह से निकलता है। ये खुदावंद का यही हुक्म है, फरमान है। 13वीं आयत का मुताला करेंगे, ये इख्तितामी आयत है। यूँ तुम खुदावंद के कलाम को अपनी रवायत से जो तुमने जारी की है बातल कर देते हो और ऐसे बिथेरे काम करते हो। खुदावंद ने, यसू अल मसीह ने वो लोगों को अच्छे तरीके से समझा दिया। बहुत सारे काम है जो तुम उनको बातिल कर देते हो, उनको नेगलेक्ट कर देते हो, ख़त्म कर दो कि ये नहीं है, ये खुदाओं की तरफ से ये है, खुदाओं की तरफ से ये है। लेकिन वो असली जो मकाम है उसके ऊपर जाते नहीं हैं, उसके ऊपर सोचते नहीं हैं कि हमने क्या किस तरह ज़िंदगी बसर करनी है, और कैसे रवायात पर चलते रहते हैं। हमारी रवायात में ये है, हमारी रवायात में ये है, वो रेस्पेक्ट नहीं करते। इसी तरह बनी इसराइल में लोग तब से अब तक इसी तरह ही करते हैं। अजय तो ये इख्तितामी आई थी। तो अब जो दुनिया के हालात अब चल रहे हैं आपके सामने है, और हमें और आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। खुदावंद में हर वक्त दुआ करने की ज़रूरत है, और बाइबल को पढ़ने की ज़रूरत है, और अपने बच्चों को भी बताने की ज़रूरत है कि घबराना नहीं है, परेशानी किसी चीज़ से होने, ये बातें वाक़या होना ज़रूर है। और हम तो खुदावंद हमारी हिफाजत निगहबानी खुद ही करेगा। हमें ना कपड़े की फ़िक्र, ना पहनने की फ़िक्र, ना खाने की फ़िक्र, ना किसी किस्म की फ़िक्र नहीं होनी चाहिए। सिर्फ हमें खुदावंद के आने की फ़िक्र करें कि खुदावंद जल्द आने वाला है। खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। आप मेरे चोज़न नेशन चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।